वालेकुम। आज यहाँ जो मुस्लिम उलमा गुंटूर की तरफ से कुरान शरीफ का जो कंपटीशन हो रहा है, आज जो यहाँ जो तस्वीर दिख रही है यहाँ पे माशाल्लाह बहुत अच्छी तस्वीर है। गुंटूर में इस तरह से देखना मैं पहली बार है, फिर भी आइंदा इंशाल्लाह हर साल इस मजमे का हिस्सा बनना चाहती हूँ इंशाअल्लाह। हुवल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा रहमानुर रहीम, अल्लाहु या रहमानु या रहीम या मालिकु या कुद्दूस अस्सलामु या मुहैमिनु या अज़ीज़ु या जब्बारु या मुतकब्बिरु या खालिकु या बारियु या मुसव्विरु या गफ्फारु या क़हारु या वहाबु रज़्ज़ाक़ु व फ़ातहु अलीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ। पहली बात तो जब कुरान शरीफ की बात आती है, कुरान अल करीम ये हमको नाजिल हुई है रमज़ान के महीने में अल्लाह की तरफ से, हमारे हुजूर पाक के हाथों से। तो इसमें एक ज़रूरी बात मैं कहना चाहती हूँ जो मैं सच में समझती हूँ, क्योंकि आजकल दीन और दुनिया दो साथ में लेके चलना है, लेकिन दीन की ताकत इतनी है कि दुनिया को संभालने के लिए उसका 1% भी हम अगर ताकत ले दीन से तो इजीली पार कर देते हैं दुनिया की जो भी तकलीफ है बेशक। तो मेरे जिंदगी में भी ये हुआ है। हर एक स्टेप में जब मैं 10th क्लास में आई तो मेरी नीयत थी कि मैं कुरान पाक खत्म करूं। मौलवी साहब कहते थे कि आपके तो ट्यूशन ज्यादा है, मेरा तो वक्त कम है और 5-6 पारे तो बाकी है, खत्म होना तो बहुत मुश्किल है। तो जब मेरी अम्मी ने मौलवी साहब से कहा नहीं बच्ची तो नियत कर चुकी है कुरान पाक खत्म करेंगी, तब उन्होंने कहा अल्लाह के नाम आप पूरी तरीके से सीख लो, इंशाल्लाह आपकी नियत का थोड़ा जो है मुकम्मल होगा। जब आप एग्जाम खत्म कर लेंगी, जब आप जो नियत है आप कंप्लीट कर लेना। तो मैं जैसे कि एग्जाम कंप्लीट करी, पहली बार एक रिजल्ट के लिए भी मैंने वेट नहीं किया, पहला जो नियत है वो खत्म किया मैंने। पहले कुरान पाक को खत्म करके हदिया जो है मौलवी साहब को देने के बाद ही मेरे को सुकून आया कि रिजल्ट मेरा अच्छा होगा। दुनिया का जो भी काम है आप दीन की ताकत से करेंगे, दीन की ताकत से सोचेंगे तो वो दुनिया की जो भी मुश्किलात है, जो भी अजाब हमको पाएंगे, जो भी बात हम दिल पे लेंगे वो कुछ भी नहीं लगेगा। अल्लाह के ताकत के सामने हर इंसान की बात छोटी लगेगी, हर इंसान की जो भी मुश्किलात है छोटी ही लगेंगी। तो दीनी ताकत से ही हमको आगे बढ़ना है और दुनिया की हर एक काम में हमें मुकम्मल चीज से आगे बढ़ना है, तो दीनी ताकत को ही लेके जाना पड़ेगा। तो इसके साथ मैं और एक बात बोलना चाहती हूँ जो मैंने सीखा है। कुरान अल करीम के 5 रूल है। पहला रूल है फर्स्ट इज टू बिलीव। बिलीव करना मतलब यकीन करना कि अल्लाह पाक के एक बुक है, एक किताब है जिसमें हम सब मुसलमानों को जोड़ा जाता है, चाहे वो ईस्ट में हो, वेस्ट में हो, पास्ट में हो, प्रेजेंट में हो, सबको जोड़ा जाता है मुसलमानों को एक बुक से। उसको बिलीव करना है पहला रूल। पहला रूल है बिलीव करना। उसके बाद सेकंड रूल है पढ़ना। टू रीड इज द सेकंड रूल। पढ़ना कुरान शरीफ को सेकंड रूल है। और तीसरा मेमोराइज करना, उसे याद रखना। बेज़बानी मीन्स बुक को देखे बगैर आप याद करके जो आप सूरा पढ़ रहे हैं, ये भी एक रूल है कुरान शरीफ का जो आप अमल कर रहे हैं यहाँ पे, ये भी एक रूल है मेमोराइज। तो फर्स्ट 3 बिलीव, रीड एंड मेमोराइज, ये 3 रूल आप यहाँ फॉलो कर रहे हैं ऑलरेडी। और जो 14 और 5वां रूल है ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल की दुनिया में जो हम बहुत प्लेसेस में छोड़ रहे हैं वो बात अंडरस्टैंडिंग। 5वां चीज है, 4वां चीज है अंडरस्टैंडिंग और 5वां चीज है प्रैक्टिस, अमल में लाना। 4वां और 5वां चीज थी इंशाल्लाह जल्दी ही इस मजलिस के साथ साथ मैं उसको भी ये कॉम्पिटिशन्स में जारी रखना चाहती हूँ, एक और कॉम्पिटिशन के साथ जिसमें हम लोग अंडरस्टैंडिंग और प्रैक्टिस को भी एक कॉम्पिटिशन की तरह रखे। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक उलमा जो ऑलरेडी एक हाफिज है, इसका मतलब है कि उनको बस जुबानी सब याद है, कुरान शरीफ याद है। हाफिज कुरान है जो जिसको मेमोराइज पूरी कुरान शरीफ रहती, बट अंडरस्टैंडिंग
یہ سورے کا مطلب یہ ہے, اس سے یہ ہم لوگوں کو پریکٹس میں لانا ہے, اس کا یہ مطلب ہے, اور یہ مطلب کی وجہ سے ہمارے زندگی میں یہ اعمال کرنے ہیں. یہ کمپٹیشن میں انشاءاللہ آپ سب کو ایک آئیڈیا کی طرح بولنا چاہتی ہوں, جو ہم کر کے ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ قرآن شریف میں ایکچولی کیا ہے. کیونکہ بولتے ہمارے بہت سارے نان مسلم فرینڈس ہیں جو سمجھتے ہیں کہ قرآن شریف ہم لوگ جسٹ پڑھتے ہیں وہ ایک عبادت کی طرح, لیکن ہم لوگ روزمرہ زندگی میں بھی وہ بک کو جس طرح سے اپناتے ہیں وہ سمجھ میں آنا چاہیے ہمارے نان مسلم فرینڈس کو. یہ بات میں بولنا چاہتی ہوں, آئندہ ایسے کمپٹیشنز جو بھی ہے اور بھی زیادہ پبلک میں آئے, اور بھی زیادہ سب کو پتا چلے کہ ہمارے بچے کتنا محنت کر رہے ہیں آج کے دن کے لیے. قرآن پاک جو ہمارے مسلمانوں کو جوڑتا ہے, یہ قرآن پاک الکریم, آئندہ بھی ہم لوگ قرآن شریف کو نان مسلم کو بھی سمجھانے کے لیے ایزیلی سب کی برزبانی یہ کلمہ اس لیے ہے, یہ ہم لوگ پریکٹس کرتے ہیں زندگی میں. نہیں تو آج کل کی دنیا میں تو کوئی بھی اٹھا کے انگلی اٹھا رہا نا, ہر ایک ہمارے حجاب پہ بھی آج کل انگلی اٹھایا جا رہا. اگر ہم لوگ ایک سورہ پڑھ کے, ایک کلام پڑھ کے قرآن شریف پاک کا, ایسا لکھا گیا ہے ہمارے عورتوں کے بچاؤ کے اوپر جو پردہ ہے, اس کے اوپر ہم لوگ فوراً ایک آواز اٹھا سکے تو کتنا اچھا ہوگا. تو اس لیے میں بول رہی ہوں ہمارے انڈرسٹینڈنگ اینڈ پریکٹس کے اوپر بھی انشاءاللہ ایک کمپٹیشن ہونا چاہیے. بڑے بڑے علماء لوگوں کا یہ جو آواز ہے سب تک پہنچنا چاہیے. انشاءاللہ ہم لوگ ایک انڈیا میں رہ رہے, دنیا میں رہ رہے, دین اور دنیا کو ساتھ میں لے کے چلنا ہے, تو ان لوگوں کو بھی یہ سمجھانا ہے پیار سے. ایسا نہیں کہ زیر زبر کرنا ہے, نہیں ہمارے اسلام میں یہ لکھا گیا ہے, نہیں, ہم لوگ یہ راستے پہ چل رہے ہیں, ہم لوگ خوش ہیں. ہم لوگ ہمارے ماں باپ کے ذریعے سے جو ہمارے ہم کو یہ علم ہوا ہے اس میں ہم خوش ہیں, اور یہ راستے پہ چلنے کی وجہ سے ہم لوگ جو ہے پاک انسان بن رہے, ایک اچھے انسان بن رہے, جو آپ سب کو بھی مدد کریں گے آئندہ جا کے. تو یہ بات ہم لوگوں کو سوسائٹی میں اور کمیونٹی میں سب میں پھیلانا ہے. نان مسلم فرینڈس ہے, ہمارے دوست ہے, وہ ہم لوگ تب ان کی مدد نہیں لیتے, ہر قدم پہ ان کی بھی مدد لیتے, لیکن ہمارا جو انٹرنل فیلنگ ہے, ہم لوگ ایز اے مسلم انٹرنل فیلنگ ہے, یہ ان کو دھوکے سے نہیں, غصے سے نہیں, پیار سے سمجھنا کہ یہ ہمارا مذہب ہے, ہم خوش ہیں, آپ بھی خوش رہے کیونکہ ہم اچھے انسان ہیں, اچھے دوست ہیں آپ کے. یہ ہم لوگ سمجھانا ہے آج کل کے زمانے کو. تو تھینک یو اس مجمع کا مجھے بھی حصہ بنانے کے لیے, یہ بات مجھے آپ تک پہنچانے کے لیے, مدد کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ اینڈ آل دا بیسٹ آل دا پارٹیسپینٹس. آپ کو اچھے مارکس سے آگے جا کے اور بھی اچھے ونرس ہو آپ اس کمپٹیشن میں. آل دا بیسٹ. اینڈ پیرنٹس آپ سب کو تھینک یو سو مچ, شکریہ بہت کہ آپ کے بچوں کو آئندہ بھی اس کمپٹیشن میں حصہ لینے کے لیے آگے بڑھائیے. اینڈ تھینک یو سو مچ. تھینک یو آل دا ٹیم آف مسلم علماء گنٹور. تھینک یو. جزاک اللہ, شکریہ میڈم کا. انشاءاللہ بہت اچھی بات میڈم نے بتائی ہے. پوری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ دین میں اللہ نے کامیابی رکھی ہے. دنیا میں ہم زندگی بغیر دین کے گزاریں گے تو ہماری کامیابی نہیں ہوگی. پورے دین کا خلاصہ, پوری زندگی کا خلاصہ اللہ نے دین میں رکھا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ڈاکٹر صاحبہ کی